मुल्क के दुश्मन को जहां पाएंगे उनकी सरकोबी करेंगे। गैर मुल्की शय पर फसाद पे लर्ज बर्पा करने वालों पर आइंदा भी जमीन तंग रहेगी। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कुर्बानियों का सिलसिला जारी है और जारी रहेगा। अज़्म इस्तेहकाम किसी नए ऑपरेशन का नाम नहीं। अज़्म इस्तेहकाम के दौरान कोई बेघर नहीं होगा। दहशत गर्दी में मुलव्विस बैरूनी कुव्वतों को बताना चाहता हूँ, हम अपना दिफा करना जानते हैं। कौमी यकजहती को कमज़ोर करने के मज़मूम मकासद कभी कामयाब नहीं होंगे। बैरूनी और अंदरूनी खतरात से निपटने के लिए अवाम ने हमेशा अफवाज पाकिस्तान को तक़वियत दी। अफवाज पाकिस्तान और अवाम का दिल का रिश्ता है। हमारा असल असासा अवाम, बिलखुसूस हमारी नौजवान नस्ल है। नौजवान नस्ल का मुल्की सालमियत और तरक्की में किरदार कलीदी हैसियत रखता है। पाकिस्तानी कौम ने पाक फौज की शाना बशाना दुश्मन का मुकाबला किया। शुहदा ने पाकिस्तान के दिफा को यकीनी बनाया। हमारे नौजवानों और शहीदों की कुर्बानियाँ तारीख का सुनहरी बाब है। यौम दिफाए शुहदा के मौका पर वतन के शहीदों और गाजियों को सलाम पेश करता हूँ। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का यौम दिफा शुहदा की मरकजी तकरीब से खिताब। पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल पर कामिल यकीन पाकिस्तानियत का नागुज़ीर हिस्सा है। सियासी इख्तलाफात को नफरतों में तब्दील न होने दें। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों का मुकम्मल खात्मा करेंगे। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में इत्तफाक राय मौजूद है। रियासत को कमज़ोर करने वाली कोई भी तहरीक कौम को कबूल नहीं। तमाम हमसायों के साथ पुरअमन ताल्लुकात के ख्वाह हैं। अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। हम पुरअमन मुल्क हैं, किसी हमसाये के खिलाफ जारहाना अज़ाइम नहीं रखते। इजहार राय हर शहरी का हक है। इस्तेमाल आइन की हदूद में होना लाजमी है। पाक फौज की वर्दी परचम लहराने की जमानत है। शोहदाए वतन को जितना भी खराज अकीदत पेश किया जाए कम है। वज़ीर-ए-आज़म का यौम दिफा शुहदा की तकरीब से खिताब। कश्मीर और फ़लस्तीन की मज़लूम अवाम के साथ हमेशा खड़े रहने के अज़्म का इजहार। GHQ में यौम दिफा शुहदा की मरकजी तकरीब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर तकरीब में शरीक। आला सिविल और अस्करी क़यादत शुहदा के अहलखाना की भी तकरीब में शिरकत। शुहदा के लिए फातह ख़्वानी की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ ने यादगार शुहदा पर फूल चढ़ाए, दुआ की। पाक आर्मी के चाकचौबंद दस्ते ने शुहदा को सलामी पेश की। तकरीब के आगाज़ पर कौमी तराने की धुन बजाई गई। तकरीब में सिक्योरिटी इदारों के शुहदा की लाजवाल कुर्बानियों की दास्तानें पेश। दिफाए वतन और मुक़द्दस फरीज़ा अंजाम देते शहीद होने वाले नरदर सपूतों को ज़बरदस्त खराज अक़ीदत। बहादुर सपूतों के आखिरी पैगामात और शहीद की डायरी पर मबनी डॉक्यूमेंट्री दिखाई गई। तकरीब में शहीद जिंदा हैं मिली नगमा पेश किया गया। शुहदा के जिक्र पर तकरीब के शुरका दीदा। मिज़ार इकबाल पर यौम दिफा की तकरीब। वज़ीर आला मरियम नवाज की यादगार शुहदा पर हाज़िरी। फूल रखे फातह ख़्वानी की। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के यौम दिफा पर शुहदा और गाजियों को सलाम। 6 सितंबर का दिन कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान एक एटमी ताकत है। हमारी फौज पहले से भी ज्यादा पुरएतमाद है। अवाम मुसल्लह अफवाज के साथ शाना बशाना खड़े हैं, हमेशा खड़े होंगे। वज़ीर आला पंजाब। सुप्रीम कोर्ट में हुकूमती इंट्रा कोर्ट अपील मंजूर। नैब तरमीम बहाल। बानी पीटीआई नैब तरमीम को गैर आइनी साबित नहीं कर सके। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने 16 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला सुना दिया। अदालत ने कहा कि चीफ जस्टिस और जजेस पार्लियामान के लिए गेट कीपर का किरदार अदा नहीं कर सकते। पार्लियामेंट की कानून साजी को कलअदम करार नहीं दिया जाना चाहिए। पार्लियामान और अदलिया का आइन में अपना अपना किरदार वाज़ेह है। आइनी इदारों को एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए। इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि खिलाफ आइन कानून साजी को भी कलअदम करार नहीं दिया जाएगा। जस्टिस अतुल मिनल्ला और जस्टिस हसन अजहर रिजवी का फैसले से इत्तफाक, लेकिन वजूहात से इख्तलाफ। जस्टिस अतुल मिनल्ला ने अजाफी नोट पर हुकूमती अपील को नाकाबिले समाअत करार दिया। अदालती फैसला NRO 2 है। हम ये मुकदमा अवाम से लेकर जाएंगे। ऐसी कानून साजी मुल्क के लिए ठीक नहीं। जाली पार्लियामेंट अवाम के हक में कौन सी कानून साजी करेगी? ऐवानों में बैठे हुए लोग अवाम के नुमाइंदे नहीं। PTI रहनुमा शिबली फराज के अदालती फैसले पर रद्द-ए-अमल।
گورنمنٹ سیریس ہو, سامنے آئے, ریفارمز کے بارے میں بات کریں. آپ ایک انوائرمنٹ بنائیں, 9 مئی کے کیسز ختم ہو, انوائرمنٹ بہتر ہو, ریفارمز کے بارے میں بات کریں, الیکشن کمیشن کے کو ری ٹول کرنے کی بات کریں. ہاں, پھر آپ بیٹھ کے بات, یعنی اسے ہم تحریک انصاف کی مشروط آمادگی کہہ سکتے ہیں حکومت کے ساتھ بات چیت کے لیے. بالکل, آپ نے کوئی نہ کوئی گراؤنڈ تو بنانا ہے نا بات چیت کرنے کے لیے. تحریک انصاف نون لیگ کی حکومت کے ساتھ مذاکرات پر راضی ہو گئی. حکومت سازگار ماحول بنائے, بانی پی ٹی آئی سمیت قید رہنماؤں کے مقدمات ختم کرے اور اصلاحات کا ایجنڈا پیش کرے تو بات ہو سکتی ہے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی دنیا نیوز کی پروگرام ٹو نائٹ ود سمر عباس میں گفتگو, بانی پی ٹی آئی کا ملٹری ٹرائل سے کوئی لینا دینا نہیں. مولانا خود کہہ چکے ہیں کہ حکومت میں شمولیت سیاسی موت ہوگی. جس نے بھی حکومت کے ساتھ اتحاد کیا خود ہی سیاسی موت مرے گا. فیض حمید جنرل باجوہ کی منشا کے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتا تھا. جنرل باجوہ کو بھی اس معاملے میں سامنے لایا جائے, عمر ایوب کا مطالبہ. قومی اسمبلی میں اسلام آباد میں پرامن احتجاج اور پبلک آرڈر بل 2024 منظور. مجسٹریٹ پولیس کو جلسہ شرکاء کو منتشر کرنے کا حکم دے سکتا ہے. شرکاء خود نہیں چاہیں گے تو پولیس آفیسر طاقت کے ذریعے شرکاء کو منتشر کر سکتا ہے. غیر قانونی جلسے کے ارکان کو گرفتار اور حراست میں لیا جا سکتا ہے. غیر قانونی جلسہ کرنے والوں کو 10 سال تک قید کی سزا بھی ہو سکتی ہے. بل کا متن, جلسے کا منتظم 7 روز قبل ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو درخواست دے گا. مجسٹریٹ جلسے کی اجازت نہ دینے کی تحریری وجوہات دے گا. غیر قانونی جلسہ پر منتظم کو 3 سال تک سزا اور جرمانہ ہوگا. پی ٹی آئی کا پرامن احتجاج بل کو عدالت میں چیلنج کرنے کا فیصلہ. آزادی اظہار رائے ہر ایک کا بنیادی حق ہے. اسمبلی سے پاس بل غیر قانونی اور غیر آئینی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر اور دیگر رہنماؤں کی پریس کانفرنس. شبلی فراز نے کہا ہے کہ بل کو عدالت میں چیلنج کریں گے. یہ بہت خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں. الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی کیس میں پی ٹی آئی کی 4 متفرق درخواستیں مسترد کر دیں. انٹرا پارٹی انتخابات میں الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار پر پی ٹی آئی کا اعتراض مسترد. الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی انتخابات کیس میں التوا کی درخواست بھی مسترد کر دی. 10 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری. انٹرا پارٹی انتخابات کی کارروائی مخصوص نشستوں میں کمیشن کی درخواست پر فیصلے تک مؤخر کرنے کی سزا بھی مسترد. تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ انٹرا پارٹی انتخابات کے قانونی تقاضوں کا جائزہ لینا کمیشن کی ذمہ داری ہے. شک 209(3) کے تحت سرٹیفکیٹ کے اجرا کی حقائق دیکھنا کمیشن کی ذمہ داری ہے. تحریک انصاف کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ. بیرسٹر گوہر کی زیر صدارت پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا اجلاس. نیب ترمیم فیصلے کے بعد بانی پی ٹی آئی کے خلاف کیس غیر مؤثر ہو گئے. لیگل ٹیم کی بریفنگ. اجلاس میں 8 ستمبر کا جلسہ کامیاب بنانے کے لیے تمام تر توانائیاں بروئے کار لانے پر اتفاق. کور کمیٹی میں ارکان اسمبلی کو ذمہ داریاں تفویض کر دی گئیں.